बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। अहम तरीन खबरें आइनी तरामीम के हवाले से आप लोग जानते हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बड़ा ही दिलचस्प किस्म का स्टेटमेंट दिया है और कहते हैं जी कि मैं बहुत समझौतों के बाद भी हमारा साथ अगर नहीं दे सकते तो मजबूर होऊंगा, मैं मजबूरी में नून लीग के साथ मिलकर आइन साजी करूंगा। और उन्होंने एक ब्रूट ब्रूट मेजॉरिटी का लफ्ज इस्तेमाल किया है बिलावल ने, जो इंतहा से ज्यादा इश्तियाल अंगेज और वाज़े किस्म की धमकी है। अब धमकी उन्होंने दी है बेसिकली मौलाना फजल रहमान साहब को। मौलाना फजल रहमान साहब को ही कह रहे हैं कि भाई घी जो है वो अगर सीधी उंगली से नहीं निकल रहा तो घी टेढ़ी उंगली से हम लोग निकालेंगे। हुकूमत अब इस नहज पे पहुंच चुकी है इन आइनी तरामीम के लिए कि वो इन आइनी तरामीम के लिए अब मजबूर हो चुके हैं कि भाई मौलाना तो इज नॉट कमिंग स्लो। मौलाना जो है, मौलाना अर्के गुलाब ही बने हुए हैं। अब ये मौलाना अर्के गुलाब मैं क्यों कह रहा हूँ? मौलाना अर्के गुलाब मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो पीटीआई के जो ये डिजिटल वॉरियर्स हैं ना, उन लोगों ने इनको नाम दिया था मौलाना अर्के गुलाब। अब मौलाना अर्के गुलाब बन के किसी सूरत वो इस बात से हटने को तैयार नहीं है। और ज्यादा जो मौलाना पिस्ड ऑफ दिखे वो इस वजह से दिखे कि मौलाना ने क्लियर कट ये बात कही थी। कल उनकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो कैटेगोरिकली बता रही थी कि मौलाना किसी सूरत इस बात के ऊपर राजी नहीं है कि जो गायब किए जा रहे हैं मुख्तलिफ एमएनएज या जो मुबैना तौर पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या दीगर जमातों की जानिब से कि जी हमारे जो एमएनएज हैं और एमपीएज हैं उनको या दूसरी हमारी जो क़यादत है उनको बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया जा रहा है। हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा मेहर बानो कुरैशी साहिबा की जो भाभी थी, शाह महमूद कुरैशी साहब की जो बहू हैं, जैन कुरैशी साहब की बेगम है, उनको भी उनके साथ भी ऐसा नाखुशगवार वाकया पेश आया। अब ये आइनी तरामीम का जो मामला है ये एक हुकूमत की गले की हड्डी साबित हो रहा है। हुकूमत की गले की हड्डी इस तरह साबित हो रहा है जनाब कि हुकूमत जोर तो बड़ा लगा रही है और क्लेम भी कर रही है कि जी हमारा हर तरह से हमारी नंबर गेम पूरी है, लेकिन नंबर गेम के हवाले से मैं आपको बताऊं हुकूमत के पास नंबर गेम इस वक्त मौजूद नहीं है। क्लियर कट उनके पास नंबर नहीं मौजूद। अगर हुकूमत के पास नंबर मौजूद होते तो मैं आपको बिल्कुल वसूख के साथ ये बात कह सकता हूं कि हुकूमत 5 मिनट ना लगाती ये तरामीम पास कराने में। कभी सेनेट का इजलास बुलाया जाता है, सेनेट के इजलास में कहा जाता है कि जी सुबह में सेनेट का इजलास होगा 11 बजे, उसके बाद वक्त तब्दील होता है 3 बजे होगा, उसके बाद वक्त तब्दील होकर फिर से दोबारा वो होता है कि जी 6 बजे होगा। 6 बजे जब पेश होता है उसके अंदर भी मुंह लटकाए हुए डिफरेंट किस्म के जो हुकूमती इत्तेहाद के जो सेनेटर्स हैं वो आते हैं। उसके अंदर मौलाना अचानक ही एक शिफ्ट होता है मौलाना की जानिब से, मौलाना की टीम की जानिब से, और सेनेटर कामरान मुर्तजा जो हैं वो बड़ी ही ताबड़तोड़ किस्म के हमले करते हैं हुकूमत के ऊपर। और हुकूमत से वो ये गिले शिकवे करते हैं कि अगर आपने इस तरह से गन पॉइंट पे आईनी तरामीम करानी है तो इसमें तो हम बिल्कुल भी फिर आपके साथ नहीं है। ये बहुत ज्यादा एक अपसेटिंग किस्म की सिचुएशन है पाकिस्तान के लिए। और आपको पता है बहुत ही हमेशा से कहा जाता है पाकिस्तान एक बड़े ही नाजुक दौर से गुजर रहा है। भाईजान पाकिस्तान असल में इस वक्त नाजुक दौर से गुजर रहा है जो कि एक शदीद किस्म का मुआशी बहरान आपका है, आईनी बहरान आपका एक जन्म लेने को जा रहा है। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की अगर आप बात देख लें तो सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस मिलकर फैसला कुछ करते हैं, मोअज़्ज़ज़ इलेक्शन कमीशन जो है वो कहता है नहीं जी हम तो खुद मुख्तार हैं, हम एक आईनी इदारा हैं, हम लोग अब आइन और कानून के मुताबिक जो भी होगा हमारे पास ये पावर्स है, हम अपनी पावर्स को एक्सरसाइज करेंगे, वी आर नॉट बाउंड कि हम लोग सुप्रीम कोर्ट की बात सुने। दूसरी जानिब पार्लियामेंट कहती है कि पार्लियामेंट ने अगर कोई कानून साजी कर दी है तो सुप्रीम कोर्ट इस बात का बाउंड है कि वो कानून साजी जो भी पार्लियामेंट की जानिब से की जाए वो उसको मनोन तस्लीम करे और वो उस फैसले के ऊपर जाए। तो ये सिचुएशन जो है वो बड़ी गंभीर किस्म की एक सूरत हाल इख्तियार कर रही है। मौलाना का घर जो है वो एक डेरा बना हुआ है इस टाइम। हुकूमती इत्तेहाद हो जाए, अपोजिशन इत्तेहाद हो जाए, जो कोलिशन पार्टनर्स हैं, पार्टीज हैं, उनकी बात हो जाए तो सारे के सारे ही मौलाना के घर में इस वक्त बैठक लगाए हुए हैं। मौलाना की अभी जबकि मैं आपसे मुखातिब हूं ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक मौलाना के पास एक आखिरी मुलाकात जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी की अब से कुछ देर बाद 1 बजे के करीब तकरीबन होगी। उसके अंदर भी जराए हमें यही बता रहे हैं कि मौलाना जो है वो बिल्कुल एक प्रिंसिपल स्टांस ले चुके हैं और उन्होंने बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक अच्छी जो एक हवा का झोंका इस सारे सफोकेटेड एनवायरनमेंट, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट के अंदर था
اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے پاس ایک جو ہوا کا ایک جھونکا آیا تازہ، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے صبح 8 بجے اڈیالہ جیل میں پاکستان تحریک انصاف کی جو سینئر قیادت ہے وہ ملاقات کرنے جا رہی ہے۔ اب آپ کو پتا ہے حکومت کو سب سے زیادہ ٹینشن اس بات کی تھی کہ جی ہم کسی صورت یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب سے ان کی کسی قسم کی ملاقات ہو، کیونکہ خان صاحب جو ہیں وہ دکھاتے سجی ہیں، کرتے کھبی ہیں۔ اب خان صاحب نے سارا منظر نامہ ہی سیاست کا تبدیل کر دینا ہے۔ جب صبح میں ملاقات ہوگی اس کے بعد ہم وی نیور نو خان صاحب کیا کہتے ہیں۔ خان صاحب کہیں گے نہیں جی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، میں تو اس کے اوپر راضی نہیں ہوں، پاکستان تحریک انصاف پھر بیک آف کر جائے گی۔ اور اگر پی ٹی آئی بیک آف کرتی ہے یا مولانا فضل الرحمان، مولانا ارکے گلاب اگر بیک آف کرتے ہیں، تو بھائی جان میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ بلاول نے بڑی سیدھی کھلے الفاظ میں دھمکی دی ہے کہ میں نون لیگ کے ساتھ مل کے اور میں بروٹ میجورٹی استعمال کروں گا، اور میں یہ اس مرتبہ اسلام آباد جب آ رہا ہوں تو میں آئینی ترامیم کروا کر ہی واپس آؤں گا۔ تو اب یہ بڑی ایک دلچسپ صورتحال بنی ہوئی ہے، آپ لوگوں کو معلوم ہے، دلچسپ نہیں ایکچولی افسوسناک صورتحال ہے۔ پاکستان ان حالات کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ ڈرافٹ اگر کسی سے شیئر نہیں کیا گیا، وہ بھی انتہا سے زیادہ ایک افسوس کی ایک عجیب سی کیوریوسٹی، اس کو کیوریوسٹی ایک کریٹ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ میرے خیال سے چاہے وہ حکومتی جماعتیں ہوں یا اپوزیشن جماعتیں ہوں، اس وقت حکومت کا اپر ہینڈ ہے۔ obviously حکومت اگر یہ ترامیم چاہ رہی ہے کہ یہ میرے آپ کے اس 26-27 کروڑ جو عوام ہے پاکستان کی، اگر یہ ان کے فیوچر کے لیے بیٹر ہے، تو میرے خیال سے حکومت کو وہ مسودہ بالکل پبلک کر دینا چاہیے اور اس کے اوپر اوپن ڈیبیٹ ہونی چاہیے۔ لیکن اوپن ڈیبیٹ تو دور کی بات، کسی صورت وہ مسودہ کسی کو دکھایا ہی نہیں جا رہا، اور ابھی تک جو ٹگ آف وار بٹوین حکومتی اتحاد اور اپوزیشن اتحاد کے جو چل رہا ہے وہ یہی چل رہا ہے کہ جی مسودہ تو ہمیں بتا ہی نہیں رہی حکومت نے جو مسودہ اپنا ذرائع سے جو شیئر بھی ہوا، جو مسودے کا ڈرافٹ جو میڈیا سے بھی شیئر کیا گیا، اس کے اندر بھی جو باتیں تھی اس کے اوپر بہت زیادہ تحفظات ہیں مولانا فضل الرحمان کو بھی اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی۔ اب کہانی ادھر آ کے نہیں رکتی۔ اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کیا کرنے جا رہی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف بیسیکلی یہ کرے گی کہ پی ٹی آئی ٹوٹل ریلائی کر رہی ہے مولانا فضل الرحمان پہ۔ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بہت ہی امپورٹنٹ اہم نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہوئی ہیں، اور ابھی تک جو آپ اگر پلڑا دیکھیں تو پہلے پلڑا بھاری تھا حکومتی اتحاد کا، لیکن اب جو پلڑا بھاری ہے وہ مولانا کے جو مولانا سینٹرک اگر پولیٹیکل اس کی میں سچویشن کی بات کروں تو وہ اب اپوزیشن اتحاد کا پلڑا بھاری ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ آپ مینگل صاحب کو دیکھ لیں، آپ سنی اتحاد کونسل کو دیکھ لیں، آپ ایم ڈبلیو ایم کو دیکھ لیں، آپ پاکستان تحریک انصاف کو دیکھ لیں، آپ دیگر لوگوں کو دیکھ لیں، جس طرح بیرسٹر گوہر بھی یہ کلیم کر رہے ہیں کہ جی میں آپ کو وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ حکومت کے جو 7 سے 8 ایم این ایز ہیں وہ ووٹ نہیں دیں گے۔ دوسری جانب فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ جی ہمارا تو بالکل، ہماری تو کہانی بالکل آج رات کو آپ لوگ کو سرپرائز ملے گا۔ راوی بھی جو لکھتا ہے اور راوی بھی جو دیکھتا ہے، راوی کہتا ہے کہ جی آج تو یہ ہو گیا، لیکن وہ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ آج بھی اس کے اندر کافی زیادہ پرابلمٹک سچویشنز تھیں اور اجلاس ملتوی پہ ملتوی ہوتا جا رہا ہے۔ میرے صرف کہنے کا مقصد یہ ہے، یا آپ لوگوں سے مخاطب ہونے کا مقصد یہ ہے رات کے اس پہر، کہ بھائی اس کو بنانا ریپبلک کیوں بنا رہے ہیں ہم لوگ؟ انٹرنیٹ اس ملک میں نہیں چلتا، دنگے فساد یہاں چل رہے ہیں، احتجاج کی سیاست یہاں چلتی ہے، ہڈن جو ایک ترامیم ہے وہ یہ ہڈن ہی ترامیم ہے نا۔ اگر یہاں پر کوئی چیز اگر پبلک نہیں کی جا رہی، اگر نہیں بتائی جا رہی، بھائی اگر میرے انٹرسٹ کی بات ہے، آپ کے انٹرسٹ کی بات ہے، تو حکومت کو چاہیے کہ دل بڑا کرے، بڑا دل کرتے ہوئے اور ہمیں یہ ساری چیزیں دکھائے کہ اس مسودے کے اندر کیا چیز ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ ایکسٹینشن ضروری ہے اور اگر وہ ملک کے وسیع تر مفاد کے اندر وہ چیز امپورٹنٹ ہے، تو میرے خیال سے I would be the least one کہ جو اس کے اوپر کوئی اعتراض کرے گا۔ اعتراض کوئی بھی ذی شعور شخص یا محب وطن پاکستانی جس کو پتا ہو کہ کسی چیز سے اگر پاکستان کا، پاکستان کی عوام کا، پاکستان کی 26 سے 27 کروڑ عوام کا اگر اس کے اندر بھلا ہو رہا ہے، تو میرے خیال سے there is no reason کہ کوئی اس کے اوپر آبجیکشن کرے۔ تو بہرحال پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بھی اس وقت ڈٹی ہوئی ہے۔ خان صاحب کل اگلے، یہ بھی مجھے بڑا ویسے معذرت کے ساتھ بڑا ہی برا لگتا ہے کہ جو ٹلٹڈ صحافی ہیں نا، جو ٹل ٹیک لیتے ہیں، وہ جی کہتے ہیں اگلے جی 72 گھنٹوں میں فیصلہ ہو جائے گا، اگلے 48 گھنٹوں میں فیصلہ ہو جائے گا۔ او بھائی سب کو پتا ہے
अंधे को भी इस वक्त पता होगा, अगर वो कानों से सुन रहा होगा ना ये सारी सिचुएशन, उसको भी पता होगा कि अच्छा जी अगले 72 घंटे तो बहुत अहम है। ये तो हमें भी पता है, ये तो आप लोग को भी पता है, जो नाजरीन है, जो सब लोग देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं हमें, उन सबको पता है कि भाई अगले 72 घंटे बहुत अहम है। तो इसके अंदर इतनी हाइप क्रिएट करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक मौलाना की एक गेम है। और बिलावल का जो इस वक्त स्टेटमेंट है वो काफी ज्यादा तशवीशनाक है। धमकी आमेज उनका जो रवैया, उनका जो अभी तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से ऐसी कोई बात नहीं आई, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन है बिलावल भुट्टो, वो कहते हैं जी हर सूरत हम लोग तो मैं अब करके ही आऊंगा। अगर कोई हमें नहीं सपोर्ट करता तो हमें ना सपोर्ट करे, हम लोग ये बाय हुक और बाय क्रुक ये तरामीम लेकर आएंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की ये, अच्छा उस पे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब पे और चीफ जस्टिस साहिबान पे जाने से पहले मैं आप लोग को एक बात बताऊं, ये एक क्लियर कट एक फैसला हो चुका है, मौलाना फैसला कर चुके हैं कि वो किसी सूरत सपोर्ट नहीं करेंगे हुकूमत को। वो सिर्फ और सिर्फ ये करेंगे कि वो लिंगर ऑन टैक्टिक्स कर रहे हैं, और इस बात की बिलावल को समझ आ चुकी है, हुकूमत को समझ आ चुकी है कि आहिस्ता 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 ये वाला हफ्ता भी टप गया। आखिरी 5 दिन कमिंग वीक के बचे हुए हैं, जो मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे एंड फ्राइडे, एंड दैट देन इट विल बी अ गॉन स्टोरी। ठीक है जी, उसके बाद तो आपके नए चीफ जस्टिस आएंगे, नई कहानियां शुरू हो जाएंगी, नए मामलात शुरू हो जाएंगे। तो उसके अंदर तो फिर तो हुकूमत जो है वो, बिलावल ने जो स्टेटमेंट दी थी ना कि 25 से पहले ये करना बड़ा जरूरी है वरना ये मामला लटक जाएगा, तो ये भी एक स्ट्रेटेजिक एक इनकी स्टोरी है। हाँ, खान साहब का स्टेटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है जो सुबह 8 बजे आएगा। एक तो अल्लाह का हम शुक्र अदा करते हैं, एक मुल्क के साबिक वजीर आजम है, अच्छी बात है, मुल्क के अंदर इतना केओस, इतनी प्रॉब्लम, इतनी टेंशन ये नहीं होनी चाहिए। ये मैं हमेशा से बात करता हूं, इट्स नॉट जस्ट अबाउट इमरान खान, इट्स अबाउट आसिफ अली जरदारी, इट्स अबाउट मियां नवाज शरीफ, इट्स अबाउट एवरी सिंगल पॉलिटिकल लीडर। जो लीडर हैं हमारे मुल्क के, यार चंद ही तो लीडर हैं। अब ये तो नहीं कर सकते ना हम कहें जी वन मैन शो चलाना है, वो चाहे इमरान खान हो चाहे कोई भी हो, कि जी वो वन मैन शो चलाएगा, ऐसा नहीं। मेरे ख्याल से सबको मौका मिलना चाहिए, सबको हक मिलना चाहिए उसका, उसको एक आज़ादी होनी चाहिए। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि हुकूमत ने एक बड़ेपन का मुजाहरा करते हुए उन्होंने इजाज़त दे दी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को, और जो लीडरशिप है उस वो तो जाहिर है कोई उन्होंने कसर नहीं छोड़ी कि खान साहब जो है वो जेल में ही रहें। लेकिन फाइनली अब कल जाएंगे तो फिर पता चलेगा कि वो वहां पर क्या गुल खिलाते हैं, खान साहब को क्या चीज़ बताते हैं। खान साहब तो बिल्कुल ब्लैंक है, उनको तो कुछ भी नहीं पता। उनसे अब पूछेंगे बाहर आकर क्या मैसेज लेकर आते हैं, क्या बात करेंगे, खान साहब क्या उस पर रिएक्शन देते हैं। खान साहब पहले बहुत ज्यादा जाहिर है उनकी बात तो होगी कि जो डी चौक का जो एहतजाज था उसके हवाले से भी, तो सारे मेरे ख्याल से मिलके इसीलिए उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो चेयरमैन हैं उनको भी साथ लेके जा रहे हैं। और ये बड़ा एक वफ्त है, असद उमर अयूब साहब, सॉरी असद कैसर साहब, बैरिस्टर गौहर, आपके जो सीनियर वकला हैं इनके, वो भी जाएंगे। तो ये अब स्टोरी पता चलेगी कि कल अनफोल्ड होगी कि खान साहब से सुबह 8 बजे जब मुलाकात होगी, ये सारी मुलाकातें वेस्ट हो जाएंगी, ये मैं आपको बता रहा हूं। इन मुलाकातों का कोई फायदा नहीं है, कौन किससे मिला क्या हुआ। हुकूमत ने अपना एक प्रिंसिपल स्टैंड दिया हुआ है कि जी हमने ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करनी करनी है, हर सूरत करनी है। ठीक है जी, ये वाकई में एक बात है कि हुकूमत जो है वो मौलाना से मिल रही है कि अच्छा किसी तरह उन्हें राजी कर लिया जाए। लेकिन मौलाना इज पिस्ड ऑफ वन थिंग कि यार आप हमारे भी बंदों को जदोकोब कर रहे हैं, आप उनको भी प्रेस कर रहे हैं, आप उसको भी प्रेस कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से ये, अगेन आई विल से, मुल्क इन सब चीजों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ठीक है जी, हर बंदा अपनी अपनी एक जुरिस्डिक्शन में, अपने एक सर्कल में, अपने एक शेल में रहते हुए वो अपना किरदार अदा करता रहे मुल्क के लिए, अपनी जात के लिए नहीं। अभी भी अगर ऑपोजिशन इत्तेहाद है खुदारा, लेकिन ब्लेम हुकूमत को इसलिए मैं देने पे मजबूर हूं कि अगर हुकूमत कहती है कि ये हमारे फायदे में है, ये आईनी तरामीम पाकिस्तान की अवाम के फायदे में है, तो उनको इतनी देर में कोई 1 करोड़ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके इस अवाम को समझाना चाहिए था कि इन आईनी तरामीम से भाई ये फायदे हैं आप लोगों को। ठीक है जी, लेकिन अगर इससे टोटल पॉलिटिकल गेन करना है
تو پھر تو بھائی اس میں عام بندے کامن مین کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. اور اگر عام بندے کا فائدہ نہیں ہے، صرف اقتدار میں بیٹھے ہوئے ایوانوں نے اگر پروٹوکولز اپنے انجوائے کرنے ہیں اور ہمیشہ کی طرح ان کے ہی بچے باہر پڑھیں گے، ان کو پاس مسئلہ کوئی نہیں ہوگا، ان کے معاشی مسائل ان کے نہیں ہوں گے، عوام جو ہے وہ غریب غریب سے غریب تر ہوتا جائے گا، امیر امیر سے امیر ترین ہوتا جائے گا. تو اگر یہ سارا تماشا چلتا رہے گا تو ظاہر سی بات ہے پھر آواز تو ہم اٹھائیں گے، بات تو ہمیں کرنی پڑے گی، کیونکہ وی نیور نو کس کی ہو سکتا ہے میری آواز پہ ہی کوئی بندہ کوئی سوچنے پہ مجبور ہو جائے یا سوچ لے کم از کم ایک پل کے لیے کہ نہیں جی یہ واقعی میں بات ٹھیک ہو رہی ہے، کیونکہ پاکستان کے اگینسٹ بات نہیں ہو سکتی. جو بھی پاکستان کے مفاد میں چیز نہیں لگتی یا پرابلم کریٹ کرتی ہے اس کے خلاف ہمیشہ بات کرتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. امید کرتا ہوں آپ لوگ اپنے گھر بار میں اہل و عیال کے ساتھ اپنے خیر و عافیت سے ہوں گے. تھینک یو سو ویری مچ ونس اگین. ہمیں لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا. اللہ حافظ.